बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, खबर दुनिया भर से में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद हुसैनुद्दीन मतीन। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। अल इजाबा टूर्स हज एंड उम्रा सर्विसेज के 15 साल मुकम्मल होने पर हज 2026 का कैटेगरी ए का सुपर बम्पर ऑफर। 14 दिन का पैकेज सिर्फ और सिर्फ 6,50,000 रुपए में, 18 दिन का पैकेज सिर्फ और सिर्फ 6,90,000 रुपए में। हरम शरीफ से बिल्कुल 0 मीटर डिस्टेंस, मक्का में 4 स्टार, मदीना में 3 स्टार होटल्स में क़याम और जमरात से सिर्फ 900 मीटर के फासले पर। मीना और अराफात में VIP लग्जरी टेंट्स। डायरेक्ट सऊदी एयरलाइन 3 वक्त हैदराबादी जायकेदार खाना और लग्जरी बसेस के जरिए ज़ियारतें। ये ऑफर महदूद मुद्दत तक के लिए। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मंजूर शुदा। अल इजाबा टूर्स हज एंड उम्रा सर्विसेज, नामपल्ली, हैदराबाद। हज 2026 के आज़मीन के लिए खुशखबरी। गोल्डन ट्रैवल ऑफिशियली इंडिया की बेस्ट हज ट्रैवल एजेंसी 2025 का अवार्ड हासिल करने वाले लीड HGO आपके लिए लाए हैं 4 बेहतरीन हज पैकेजेस। डायमंड पैकेज VVIP कैटेगरी A, प्लैटिनम पैकेज VVIP कैटेगरी A, गोल्ड पैकेज VIP कैटेगरी B, सिल्वर पैकेज इकोनॉमी कैटेगरी D। गोल्डन ट्रैवल्स के साथ सफर सिर्फ मंजिल तक ही नहीं बल्कि हर कदम पर खिदमत और सुकून का वादा। हज वीजा जारी करने की आखिरी तारीख 20 मार्च 2026। अपने हज का सफर गोल्डन ट्रैवल्स के साथ आज ही बुक कीजिए। गोल्डन ट्रैवल्स, बिसाइड कामत होटल, सैफाबाद, हैदराबाद। ट्रंप इंतजामिया ईरान के खिलाफ कार्रवाई पर गौर कर रही है। अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स का दावा। ईरान पुरअमन एहतजाज को तस्लीम करता है। दहशतगर्दी के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ बरकरार। स्पीकर पार्लियामेंट मोहम्मद बाकर कालिबाफ का 2 टोक बयान। इस्फहान में गैर मुल्की हिमायत याफ्ता हंगामों के दौरान 30 सिक्योरिटी एहलकार जाँ बहक। हुक्काम के मुताबिक फसादात में 1-2 माह का शीरख्वार भी हलाक। गजा में जंगबंदी का दूसरा मरहला ताअत्तुल का शिकार। एक बार फिर जंग के बादल मंडलाने लगे। वेनेजुएला के बाद मेक्सिको भी ट्रंप के निशाने पर। ड्रग कार्टेल के खिलाफ हमले की धमकी। बांग्लादेश में हिंदू नौजवान की मुश्तबा मौत। अक़लियतों पर तशद्दुद के खदशात में इजाफा। 19 साला जॉय मोहपत्रा की हलाकत। पुलिस ने तहक़ीक़ात शुरू कर दी। और मौसम सरमा पूरे मुल्क में अपने शबाब पर। तेलंगाना भर में सर्दी की लहर जारी। कई इलाकों में कम से कम दर्जे हरारत दर्ज। अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने दावा किया है कि ट्रंप इंतजामिया ईरान के खिलाफ कार्रवाई पर गौर कर रही है। अमेरिकी अखबार के मुताबिक सदर ट्रंप को ईरान पर फौजी हमलों के ऑप्शंस पर ब्रीफिंग दी गई है, जिसके बाद ट्रंप इंतजामिया ने ईरान में जारी मुजाहरों के मौके पर तेहरान में गैर फौजी अहदाफ पर हमलों से मुतालिक संजीदगी से गौर शुरू कर दिया है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने अमेरिकी हुक्काम का हवाला देते हुए बताया कि सदर ट्रंप ने ईरान पर हमलों का अभी हतमी फैसला नहीं किया, ताहम वो ईरानी हुकूमत की जानिब से मुजाहरों को दबाने की कोशिशों के रद्द-ए-अमल में संजीदगी से फौजी कार्रवाई की इजाज़त देने पर गौर कर रहे हैं। याद रहे कि ईरान में पुरतशद्दुद मुजाहरे 13वें रोज़ भी जारी हैं, जहां अब तक इन वाक़यात में 15 सिक्योरिटी एहलकारों समेत 65 अफराद हलाक हो चुके हैं। ताहम गुज़िश्ता रोज़ मारूफ अमेरिकी जरीदे टाइम मैगज़ीन ने दावा किया था कि झड़पों के दौरान अमवात की तादाद 217 तक पहुँच गई है। ईरान के स्पीकर पार्लियामेंट मोहम्मद बाकर कालिबाफ का कहना है कि मुआशी मसाइल पर अवामी एहतजाज जायज़ है, मगर मसल्ह दहशतगर्दों से आनी हाथों से निमटा जाएगा। ईरान की पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ ने कहा है कि इस्लामी जमहूरियत ईरान अवाम के पुरअमन और जायज़ एहतजाज को तस्लीम करता है, ताहम मसल्ह दहशतगर्दी और तशद्दुद के खिलाफ रियासत पूरी क़ुव्वत से कार्रवाई करेगी। उन्होंने ये बात इतवार के रोज़ पार्लियामेंट के खुले इजलास में कही, जब मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में गैर मुल्की हिमायत याफ्ता पुरतशद्दुद वाक़यात सामने आए। कालिबाफ ने कहा कि ईरान उस वक्त अमेरिका और सेहूनी हुकूमत की जानिब से मुआशी, फ़िक्री, अस्करी और दहशतगर्दी की जंगों का सामना कर रहा है। उनके मुताबिक दुश्मनों ने अवाम के मुआशी मुतालबात का फ़ायदा उठाकर मुल्क में बदअमनी फैलाने की कोशिश की। उन्होंने खबरदार किया कि गैर मुल्की एजेंटों और मसल्ह अनासर के खिलाफ सख्त और बेरहम कार्रवाई की जाएगी, जबकि गिरफ्तार शुदगान को कानून के मुताबिक सख्त सज़ा दी जाएगी।
باخر غالباف نے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی خبردار کرتے ہوئے کہا کہ ایران پر کسی بھی حملے کی صورت میں خطے میں امریکی اڈے اور صہیونی مقبوضہ علاقے جائز ہدف ہوں گے۔ ایرانی حکام کے مطابق حالیہ پرتشدد واقعات میں کئی مسلح دہشت گرد نیٹ ورکس کو توڑا گیا ہے اور غیر ملکی روابط رکھنے والے عناصر کو گرفتار بھی کیا گیا ہے، جبکہ رہبر انقلاب آیت اللہ سید علی خامنئی نے واضح کیا کہ ایران شرپسندوں اور غیر ملکی ایجنڈوں کے سامنے ہرگز نہیں جھکے گا۔ ایران کے صوبہ اصفہان کے گورنر علی احمدی نے تصدیق کی ہے کہ حالیہ غیر ملکی حمایت یافتہ پرتشدد ہنگاموں کے دوران صوبے میں 30 سیکورٹی اہلکار جاں بحق ہوئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ جاں بحق اہلکاروں کی نماز جنازہ اور جلوس پیر کے روز نکالے جائیں گے۔ گورنر کے مطابق مسلح فسادات میں شہری ہلاکتوں میں 1-2 ماہ کا شیرخوار معصوم بچہ بھی شامل ہے، جبکہ مقامی رپورٹس کے مطابق اصفہان میں کم از کم 10 مساجد کو بھی نذر آتش کیا گیا۔ پڑوسی صوبہ فارس میں بھی 12 سیکورٹی اہلکار ہلاک ہوئے ہیں، جبکہ پولیس اسپیشل یونٹس کے کمانڈر جنرل مسعود مدق نے اپنی فورس کے 8 اہلکاروں کی ہلاکت کی تصدیق کی ہے۔ حکام نے بتایا کہ پیر کے روز ہونے والے جنازے ملک گیر ریلی کے ساتھ ہوں گے، جس میں غیر ملکی ایجنٹوں کی جانب سے مسلح حملوں اور دہشت گردی کی شدید مذمت کی جائے گی۔ مختلف شہروں میں طبی اور امدادی مراکز پر حملوں کی بھی اطلاعات مل رہی ہیں۔ صبح گیلان میں ریڈ کریسنٹ کا ایک رضاکار جاں بحق اور ملک بھر میں 5 زخمی ہوئے۔ ایرانی حکام نے دہرایا کہ معاشی مسائل پر پرامن احتجاج جائز ضرور ہے اور اس پر توجہ بھی دی جائے گی، تاہم تشدد، تخریب کاری اور غیر ملکی ایجنڈے کو یہاں ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ رہبر انقلاب آیت اللہ سید علی خامنئی نے بھی واضح کیا ہے کہ اسلامی جمہوریہ ایران شرپسندوں اور غیر ملکی ایجنٹوں کے سامنے پسپا نہیں ہوگا۔ عمان اور ایران نے دو طرفہ تعلقات کے فروغ اور خطے میں امن و استحکام کے لیے قریبی تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا ہے، جس کا اظہار عمان کے وزیر خارجہ کے تہران دورے کے دوران اعلیٰ سطحی ملاقاتوں میں کیا گیا۔ عمان کے وزیر خارجہ بدر ابو سعیدی نے تہران کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے ایرانی صدر مسعود پزیکشان اور دیگر اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں کیں۔ ان ملاقاتوں میں دونوں ممالک کے درمیان مضبوط دو طرفہ تعلقات کا جائزہ لیا گیا اور مختلف شعبوں میں تعاون کو مزید وسعت دینے کے امکانات پر تبادلہ خیال ہوا۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایک بار پھر سخت بیانات اور جارحانہ حکمت عملی کے باعث عالمی توجہ کا مرکز بن گئے ہیں۔ وینزویلا میں فوجی کارروائی کے بعد اب ان کی توجہ میکسیکو کی طرف مبذول ہو گئی ہے، جہاں انہوں نے ڈرگ کارٹل غیر ریاستی منشیات اسمگلنگ نیٹ ورک کے خلاف براہ راست حملے کی دھمکی دی ہے۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ میکسیکو کے ذریعے امریکہ میں منشیات اور غیر قانونی تارکین وطن کی آمد ایک سنگین مسئلہ بن چکی ہے، جسے کسی بھی صورت نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ گزشتہ ہفتے امریکہ نے وینزویلا میں کارروائی کرتے ہوئے صدر نیکولس میڈوف کو راجدھانی کراکس میں ان کے کمپاؤنڈ سے حراست میں لینے کا دعویٰ کیا تھا۔ اس اقدام کے بعد خطے میں شدید رد عمل دیکھنے میں آیا اور کئی ممالک نے اسے علاقائی استحکام کے لیے خطرہ قرار دیا۔ اسی تناظر میں اب ٹرمپ کے حالیہ بیانات نے میکسیکو اور لاطینی امریکہ میں تشویش کی لہر دوڑا دی ہے۔ ٹرمپ نے میکسیکو پر الزام عائد کیا کہ وہاں کے ڈرگ کارٹل نہ صرف منشیات کی اسمگلنگ میں ملوث ہیں، بلکہ وہ امریکہ میں تشدد اور جرائم کے پھیلاؤ کا بھی سبب بن رہے ہیں۔ ان کے مطابق ستمبر 2025 کے بعد سے امریکہ نے کیریبین میں کم از کم 35 مشتبہ کارٹل کشتیوں کا نشانہ بنایا ہے، جس سے سمندری راستوں سے آنے والی منشیات میں نمایاں کمی آئی ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ اب زمینی راستوں سے اسمگلنگ کے خلاف بھی بھرپور کارروائی کی جائے گی۔ امریکی فوج نے کہا ہے کہ اس نے گزشتہ سال دسمبر میں شروع کی گئی کارروائی کے ایک حصے کے طور پر ملک شام میں شدت پسند تنظیم دولت اسلامیہ داعش کو نشانہ بنا کر کئی حملے کیے ہیں۔ البتہ امریکی سینٹرل کمانڈ کے بیان میں یہ واضح نہیں کیا گیا ہے کہ ان حملوں میں کوئی ہلاک ہوا ہے یا نہیں، تاہم اس میں کہا گیا ہے کہ یہ تازہ حملے اس کارروائی کا تسلسل ہیں جو اس واقعے کے بعد شروع کی گئی تھیں، جس میں 13 دسمبر کو ملک شام میں دولت اسلامیہ کے حملے میں امریکی فوج کے 2 اہلکار اور ایک سویلین مترجم ہلاک ہو گئے تھے۔ امن کی نوبل کمیٹی نے ایک بیان میں کہا ہے کہ نوبل انعام کو نہ تو منسوخ کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی کسی کے ساتھ شیئر کیا جا سکتا ہے۔ اس انعام کے ایک بار اعلان ہو جانے کے بعد یہ فیصلہ ہمیشہ کے لیے حتمی ہو جاتا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ دنیا کے باوقار امن کا نوبل انعام نہ ملنے پر بوکھلائے ہوئے ہیں۔ حال ہی میں ٹرمپ نے کہا تھا کہ وہ وینزویلا کے اپوزیشن لیڈر ماریا کورینا میچاڈو سے ملاقات کر کے انہیں ٹرمپ یہ انعام دینے پر بات چیت کریں گے۔ اب نوبل امن کمیٹی نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے واضح کیا ہے کہ ایوارڈ نہ تو منتقل کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی اسے واپس لیا جا سکتا ہے۔ نوبل امن انعام کی نگرانی کرنے والی تنظیم نے وینزویلا کی اپوزیشن لیڈر ماریا کورینا میچاڈو کی جانب سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنا ایوارڈ پیش کرنے کی حالیہ تجویز کو مسترد کر دیا ہے۔ یہ معاملہ اس وقت سامنے آیا جب میچاڈو نے کہا کہ وہ یہ انعام
ट्रंप को पेश करना या उसके साथ इश्तराक करना चाहेंगी, जिन्होंने वेनेजुएला के सदर निकोलस मैडुरो को पकड़ने के लिए कामयाब अमेरिकी ऑपरेशन की निगरानी की। मैडुरो को फिलहाल न्यूयॉर्क में मनशियात की स्मगलिंग के इल्जामात में कानूनी कार्रवाई का सामना है। मैचेडो ने पीर को फॉक्स न्यूज़ के मेज़बान शॉन हैनिटी को बताया कि मैं यकीनी तौर पर इसे ज़ाती तौर पर बताना चाहूँगी कि हम वेनेजुएला के लोगों पर यकीन रखते हैं, क्योंकि ये वेनेजुएला के लोगों का इनाम है। हम यकीनी तौर पर उन्हें देना चाहते हैं और उनके साथ इसे साझा करना चाहते हैं। गजा में जंगबंदी का दूसरा मरहला तातुल का शिकार हो चुका है। गजा में जंगबंदी माहदे के दूसरे मरहले में पेशरफ्त न होने के बायस एक बार फिर जंग के बादल मंडलाने लगे हैं, जहां इसराइली अफवाज और हमास दोनों की जानिब से मुमकिन तौर पर दोबारा लड़ाई शुरू करने की तैयारियों की इत्तलात सामने आ रही हैं। गजा में जंगबंदी माहदे के दूसरे मरहले में ताखीर के बायस खदशा जाहिर किया जा रहा है कि इसराइल और हमास एक बार फिर तबाहल फ़लस्तीनी इलाके में लड़ाई की तरफ बढ़ सकते हैं। एक इसराइली अहदेदार और एक अरब सिफारतकार के मुताबिक इसराइली फौज मार्च के दौरान गजा में नई फौजी कार्रवाइयों के लिए मनसूबाबंदी कर रही है। बांग्लादेश में एक और हिंदू नौजवान की मौत ने मजहबी अक़लियतों के खिलाफ तशद्दुद से मुताल्लिक़ ख़दशात को मज़ीद गहरा कर दिया है। 19 साला जॉय मोहापात्रा की मौत जुमा के रोज़ सिलेट के एक अस्पताल में हो गई, जहां उसे मुबैना तौर पर जहर खाने के बाद दाखिल कराया गया था। यह वाक़या सुनामगंज के दिराई ओपला ज़िला में मोबाइल फ़ोन की बकाया किस्तों पर होने वाले तनाज़े के बाद पेश आया था। जोए के अहल खाना ने इल्ज़ाम लगाया है कि बुरहानपुर गांव के दुकानदार अमीर इस्लाम ने मोबाइल फ़ोन की 500 टका की ताक़ीद शुदा किस्तों पर इसे मारा पीटा, ज़लील किया और इश्तियाल दिलाया। पुलिस ने कहा कि इस मामले की तहक़ीक़ात की जा रही है। म्यांमार में मुलाजिमतों के झूठे वादों के जरिए फंसाए गए 27 भारतीय शहरियों को, जिन्हें वहां गैरकानूनी तौर पर साइबर धोखाधड़ी की कार्रवाइयों में ज़बरदस्ती काम करने पर मजबूर किया गया था, बहिफाजत निकाल कर वतन भारत वापस लाया गया है। बहिफाजत निकाले गए ये भारतीय शहरी कल दिल्ली पहुंचे और अब वो अपने अपने आबाई मुकामात के लिए रवाना हो रहे हैं, ताकि अपने अहल खाना से दोबारा मिल सकें। इन फंसे हुए भारतीय शहरियों को नौकरियों के झूठे वादों पर बहला फुसला कर म्यांमार की सरहद तक ले जाया गया था, जहां उन्हें जबरन, जिस्मानी तशद्दुद और ज़बरदस्ती करके साइबर धोखाधड़ी की सरगर्मियों में शामिल होने पर मजबूर किया गया। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स ने गलती मानते हुए अपने कंटेंट मॉडरेशन के मेयारात में खामियों को तस्लीम किया है। सरकारी ज़राए ने बताया है कि कंपनी ने भारत के कवानीन पर अमलावरी की यकीन दहानी कराई है। सरकारी ज़राए के मुताबिक कंपनी ने कहा है कि वो अब भारतीय कवानीन और ज़वाबित के मुताबिक काम करेगी। ये मामला उस वक्त सामने आया जब इलेक्ट्रॉनिक एंड मवासिलाती टेक्नोलॉजी की वजारत ने एक्स को नोटिस जारी की, जिसमें प्लेटफॉर्म पर फहश और जिनसी मवाद की तशहीर पर तशवीश का इज़हार किया गया था। इस मवाद में मुबैना तौर पर कंपनी के AI टूल ग्रॉक के जरिए तैयार किया गया या इजाफा करदा मवाद शामिल है। अब जबकि मौसम सरमा पूरे मुल्क में अपने शबाब पर है, इस दौरान सर्दी ने दिल्ली NCR में पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। 10 और 11 जनवरी की रात को कम से कम दर्ज हरारत 3 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया है। इस शदीद सर्दी, घने कोहर और सर्द लहर के पेश नज़र हिंदुस्तान की महकमा मौसमियात ने 11 और 12 जनवरी के लिए येलो अलर्ट जारी किया। 11 जनवरी को रिकॉर्ड किया गया दर्ज हरारत अब तक के मौसम का सबसे अक़ल तरीन दर्ज हरारत है, जिससे दिल्ली और आसपास के इलाकों में मामूल की ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर हुई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज का दिन पूरे NCR के लिए शदीद सर्द रहने का और एहतियात करना ज़रूरी बताया गया है। उधर राजस्थान के माउंट आबू में दर्ज हरारत 0 से भी नीचे तक पहुंच गया है, जिसके बायस घास के मैदान और कार की खिड़कियां बर्फ़ से ढक गई हैं। शुमाल मशरक़ी हिंद की रियासत मेघालय में भी शदीद सर्दी जारी है। ताहम इस पहाड़ी रियासत में सर्दियों का लुत्फ़ लेने वाले सयाहों की आमद में भी इजाफा हुआ है। मेघालय के दारुलहुकूमत शिलांग के करीब वाक़ ओमयाम झील पर भी सयाहों की आमद जारी है। मेघालय के रीबोई ज़िले में वाक़ इस झील को बारापानी झील भी कहा जाता है। 1960 की दहाई में इस झील पर बिजली की पैदावार के लिए डैम तामीर किया गया था। इस झील का मुआवजना स्कॉटलैंड की झीलों से किया जाता है। झील और अतराफ झील के कुदरती और खूबसूरत मनाज़िर देखने के लिए मुल्क और बैरून मुल्क से हज़ारों सयाह यहाँ का दौरा करते हैं। तेलंगाना में चलने वाली ठंडी हवाओं ने आम लोगों को खासी परेशानी में मुब्तला कर दिया है। रात के वक्त सर्दी ज़्यादा महसूस हो रही है और सुबह सवेरे भी ठंड बरकरार रहती है। सुबह 8 से 11 बजे के दरमियान और फिर शाम 5 से 7 बजे के वक्त सर्द हवाएं लोगों को कपकाने पर मजबूर कर रही हैं। जुमा की रात से हफ्ते की सुबह तक रियासत के कई इलाकों में कम से कम दर्ज हरारत दर्ज किया गया। संगारेड्डी ज़िले के कोहिर में दर्ज हरारत 7.9 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जो सबसे कम रहा। इसके अलावा आदिलाबाद ज़िले के भीमपुर में भी शदीद सर्दी देखी गई। रियासत की 12 अजला में दर्ज हरारत 10 डिग्री से कम रहा।
8 اضلاع میں یہ 10.1 سے 11 ڈگری کے درمیان رہا، جبکہ باقی اضلاع میں کم سے کم درجہ حرارت 11.1 سے 14 ڈگری سیلسیس کے درمیان ریکارڈ کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مشرق اور جنوب مشرق سندھ سے نچلی سطح کی ہوائیں چل رہی ہیں، جس کی وجہ سے آئندہ 3 دنوں تک سردی کا اثر برقرار رہنے کا امکان موجود ہے۔ ان دنوں میں کم سے کم درجہ حرارت 11 سے 15 ڈگری سیلسیس کے درمیان رہ سکتا ہے۔ اور ناظرین، آخر میں ڈالتے ہیں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ الاجابہ ٹورز حج اینڈ عمرہ سروسز کے 15 سال مکمل ہونے پر حج 2026 کا کیٹیگری اے کا سپر بمپر آفر 14 دن کا پیکج صرف اور صرف 6,50,000 روپے میں، 18 دن کا پیکج صرف اور صرف 6,90,000 روپے میں، حرم شریف سے بالکل 0 میٹر ڈسٹنس، مکہ میں 4 سٹار، مدینہ میں 3 سٹار ہوٹلز میں قیام، اور جمرات سے صرف 900 میٹر کے فاصلے پر، مینا اور عرفات میں VIP لگژری ٹینٹس، ڈائریکٹ سعودی ایئر لائن 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانا اور لگژری بسز کے ذریعے زیارتیں۔ یہ آفر محدود مدت تک کے لیے منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز گورنمنٹ آف انڈیا سے منظور شدہ الاجابہ ٹورز حج اینڈ عمرہ سروسز، نامپلی، حیدرآباد۔ حج 2026 کے عازمین کے لیے خوشخبری، گولڈن ٹریول آفیشلی انڈیا کی بیسٹ حج ٹریول ایجنسی 2025 کا ایوارڈ حاصل کرنے والے لیڈ HGO آپ کے لیے لائے ہیں 4 بہترین حج پیکیجز۔ ڈائمنڈ پیکیج VVIP کیٹیگری A، پلیٹینم پیکیج VVIP کیٹیگری A، گولڈ پیکیج VIP کیٹیگری B، سلور پیکیج اکانومی کیٹیگری D۔ گولڈن ٹریولز کے ساتھ سفر صرف منزل تک ہی نہیں بلکہ ہر قدم پر خدمت اور سکون کا وعدہ۔ حج ویزا جاری کرنے کی آخری تاریخ 20 مارچ 2026۔ اپنے حج کا سفر گولڈن ٹریولز کے ساتھ آج ہی بک کیجئے۔ گولڈن ٹریولز، بیسائیڈ کامت ہوٹل، سیف آباد، حیدرآباد۔ ٹرمپ انتظامیہ ایران کے خلاف کارروائی پر غور کر رہی ہے، امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کا دعویٰ۔ ایران پرامن احتجاج کو تسلیم کرتا ہے، دہشت گردی کے خلاف سخت موقف برقرار، اسپیکر پارلیمنٹ محمد باقر قالیباف کا 2 ٹوک بیان۔ اصفہان میں غیر ملکی حمایت یافتہ ہنگاموں کے دوران 30 سیکیورٹی اہلکار جاں بحق، حکام کے مطابق فسادات میں 1-2 ماہ کا شیرخوار بھی ہلاک۔ غزہ میں جنگ بندی کا دوسرا مرحلہ تعطل کا شکار، ایک بار پھر جنگ کے بادل منڈلانے لگے۔ وینزویلا کے بعد میکسیکو بھی ٹرمپ کے نشانے پر، ڈرگ کارٹل کے خلاف حملے کی دھمکی۔ بنگلہ دیش میں ہندو نوجوان کی مشتبہ موت، اقلیتوں پر تشدد کے خدشات میں اضافہ، 19 سالہ جوائے موہاپترا کی ہلاکت، پولیس نے تحقیقات شروع کر دی۔ اور موسم سرما پورے ملک میں اپنے شباب پر، تلنگانہ بھر میں سردی کی لہر جاری، کئی علاقوں میں کم سے کم درجہ حرارت درج۔ ناظرین، خبر دنیا بھر سے کا سلسلہ فی الحال اختتام کو پہنچتا ہے۔ مجھے محمد حسام الدین متین کو پوری ٹیم کے ساتھ اجازت دیتے ہیں۔ 14 نیوز، خدا حافظ۔